रजीम बिस्मिल्लाह। आज हम सूरह फातिहा को पढ़ेंगे और जानेंगे और ग्रामर के ज़रिए भी थोड़ा सा पर भी लेंगे इंशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन आमीन। अब हम ग्रामर की तरफ थोड़ा ध्यान देते हैं इंशाअल्लाह। हम ये इसम है, इसमें अलिफ लाम दाखिल कर दिया गया है, तो ये हो गया ख़ास तमाम। अल लगने से तमाम, अब यहाँ पर मायने क्या होंगे? अल लग गया है तो तमाम तारीफ़ें, हम तो एक थी, अब अलिफ लाम लगने से तमाम तारीफ़ें लिल्लाही के बारे में जानते हैं। अल्लाह का नाम है, लेकिन हर्फ़ जर लग गया है, तो हर्फ़ जर की वजह से अल्लाह के नाम के हा के नीचे ज़ेर आ गया है, तो ये लिल्लाही मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इलैह है, तो इसके मायने क्या आते हैं? का की के, ये मायने आते हैं। तो लिल्लाही आ गया है, हर्फ़ जर आ गया है, तो ये क्या हो गया? अल्लाह ही के लिए, के आ गया। देखो, तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए है, के लिए आ गया मायने। अब यहाँ पर रबा इसका रूट वर्ड है, जो रब है। आलमीन आइन लाम मीम इसका रूट वर्ड है, तो आलमीन का जो रब है, आलमीन का, तो हम बंदा क्या कह रहा है? तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए है जो रब है आलमीन का, ये मायने आ गए। अर्रहमान ये फालान पैटर्न पर है, तो अर्रहमान उसके पास ठाटे मारती हुई रहमत है। अल्लाह तबारक ताला हम पर मेहरबान है, इसलिए तो हमें दुनिया में लाने से पहले दुनिया को बनाया, हर चीज़ मुहैया करी, ज़मीन आसमान और पानी बरसाकर तमाम नबातात पैदा किए, जानवर भेजा गोश्त के लिए, कश्ती सवारी के लिए, जानवर ऊँट घोड़ा ये बैठने के लिए, सब हमारे ताबे कर दिया। इतना मेहरबान है हमारा रब, तो ये मेहरबान है, वो हम पे मेहरबान ही है, मरते दम तक हम पर मेहरबान रहेगा, हम ही उसकी कदर नहीं करते हैं। अब ये अर्रहीम ये फ़ाइल पैटर्न पर है, ये बार बार रहम करता है, तो इसका मतलब वो बार बार रहम करता है, तो हमको चाहिए कि हम अल्लाह की तरफ रुजू हों, गुनाह को गुनाह जाने और अल्लाह से तौबा करें, ताकि अल्लाह तबारक ताला हमें माफ़ कर दे। लेकिन हम उसकी तरफ देखते ही नहीं हैं, तो अल्लाह तबारक ताला रहीम को फ़ाइल पैटर्न पर लाकर ये बता रहे हैं कि वो बार बार रहम करता है, तो हमें उसके रहम की तरफ रुजू होना है, माफ़ी मांगना है, तो वो तो माफ़ करते ही रहता है। अब है मालिकी, ये बादशाह है, मालिकी बादशाह है, यौमिद्दीन क़यामत के दिन का, यहाँ पर लाकर बता रहे हैं क़यामत के दिन का मालिक है, दुनिया का भी वो मालिक है और क़यामत के दिन का भी मालिक है, वो फ़ैसला करेगा।
کس کی نہیں چلے گی قیامت کے دن؟ اللہ تبارک تعالیٰ فیصلے فرمائیں گے ہمارے، جو بھی ہم کو مقام دینا ہے وہ اللہ تبارک تعالیٰ فیصلہ فرمائیں گا، تو وہ قیامت کے دن کا مالک ہے، اس کے معنی ہیں ایاک، ہم تیری ہی، کا ضمیر اللہ کی طرف جا رہی ہے، ہم تیری ہی، نعبدو، ہم عبادت کرتے ہیں، ہم سب عبادت کرتے ہیں، وَإِيَّاكَ، اور تجھ سے ہی، یہاں بھی کا ضمیر اللہ کی طرف جا رہی ہے، اور تجھ سے ہی، نستعین، نستعین، سین تا جب آ جاتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے چاہنا، طلب کرنا، تو یہاں پر وہی بات آئی ہے، نستعین، ہم تجھ سے مدد طلب کرتے ہیں، مدد چاہتے ہیں، طلب کرنا یہ چاہنا ایک ہی بات ہے، تو یہاں پر ہم بتا دیے اللہ تبارک تعالیٰ ہم تجھ سے ہی مدد طلب کرتے ہیں، ہم نے بتا دیا اللہ کو، اور پھر اب دعا کر رہا ہے بندہ، اہدینا، ہدا یہدی، ہدایت کے معنی ہیں، تو یہاں پر حکم دیا جا رہا ہے، یعنی التجا کر، اللہ سے ہم تھوڑی حکم کریں گے، عاجزی کر رہے ہیں، التجا کر رہے ہیں کہ اہدینا، دکھا ہمیں، ہم عاجزی سے، تواضع سے پیش آئیں گے اللہ سے، تو اہدینا، دکھا ہمیں، صراط، تو یہ راستے کی عربی ہے، صراط المستقیم، مستقیم یعنی سیدھا، تو دکھا ہمیں راستہ سیدھا جو جنت تک لے جاتا ہے، مستقیم سیدھا راستہ جو جنت تک لے جاتا ہے، صراط، پھر سے راستہ آ گیا، صراط الذین، راستہ ان لوگوں کا، انعمت، تو نے نعمت دی، تا ضمیر اللہ کی طرف جا رہی ہے، جن کو تو نے عطا کیا، نعمتیں جو عطا کیا، علیہم، ان پر، جن پر تم نے نعمتیں نازل کی ان کے راستے پر چلا، بتا رہے ہیں، غیر المغضوبی، نہ ہی غصہ ہوئے، علیہم، ان پر، اللہ تعالیٰ کبھی غصہ نہیں ہوئے ان پر، ولا الضالین، اور نہ وہ گمراہ ہوئے، جو اللہ تعالیٰ جس پر غصہ بھی نہیں ہوئے اور نہ وہ گمراہ ہوئے، ایسے لوگوں کے راستے پر چلا ہم مانگ رہے اللہ سے، تو سورہ فاتحہ میں آدھی تو اللہ کی تعریف بڑائی ہے، اور آدھی کیا ہے، بندہ اللہ سے مانگ رہا ہے، اور یہ سورہ ہم ہر نماز میں پڑھتے ہیں، تو اس کو جانیں گے تو اس کے معنی کی طرف دھیان دیں گے تو ہمارے نماز میں خشوع خضوع کا نزول ہوگا انشاءاللہ۔ نماز میں جب ہم سورہ فاتحہ پڑھیں تو اس کے معنی کی طرف دھیان دے، اللہ ہمارے عمل کو اور آپ کی التجا اور ہماری التجا کو قبول کرے، آمین یا رب العالمین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔